अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 11 दिसंबर 2020 है और आज दिन है जुमे का। मुल्की सियासत पर बात करेंगे। सबसे पहले पीडीएम पाकिस्तान दुश्मन मूवमेंट। पाकिस्तान दुश्मन मूवमेंट का ये एजेंडा था कि किस तरह वो खान साहब की हुकूमत को गिराते हैं, किस तरह मुल्की मैशत जो कि संभल रही है उसका नुकसान करते हैं, किस तरह वो कोरोना वायरस जो कि एक मोहलिक मर्ज है जिसकी लपेट में पूरी दुनिया आ चुकी है, जिस पर पाकिस्तान ने दुनिया में सबसे बेहतरीन काबू पाया। और एक वक्त वो भी आया कि दुनिया ने मिसालें देना शुरू की। अमेरिका में जिक्र हुआ, दुनिया भर में जिक्र हुआ कि अगर तुम कोरोना वायरस पर काबू पाना चाहते हो तो जाओ जाकर इमरान खान को देखो, जाओ जाकर पाकिस्तान को देखो जो कि एक छोटा सा मुल्क है जिसको पिछले 70 सालों से लूटा गया है, जिसमें जो भी हुक्मरान आया है उसने सिर्फ कौम को लारे दिए हैं, उसने ना तो सेहत का निज़ाम बेहतर किया। जाओ उस मुल्क में देखो जहाँ के वज़ीर आज़म अगर बीमार होते हैं तो बैरून मुल्क चले जाते हैं, जहाँ के सदर, जहाँ के वज़ीर अगर बीमार होते हैं, उनके सर में भी दर्द होती है तो वो जाकर लंदन से चेकअप करवाते हैं। और उस मुल्क के गरीब सरकारी अस्पतालों में एक पर्ची के लिए 2-2 घंटों तक लाइन में लगते हैं। फिर जब डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उठकर चला गया होता है। अगर डॉक्टर मिल जाए तो वो आपको चेक भी नहीं करता, आपसे पूछता है कि जी दसो की मसला है। आप अपना मसला बताते हैं, वो आपको दवाई लेके दे देता है कि जाएं बाहर स्टोर से ले लें। उस मुल्क को देखें कि उस मुल्क में इमरान खान को आए हुए अभी 2 साल हुए हैं, उसने उस मुल्क की किस्मत बदल दी है। वहाँ पे दुनिया में सबसे कम केसेस आए और इंतहाई जल्दी के साथ एक मौसर हिकमत अमली अपनाते हुए उन्होंने कोरोना वायरस पर काबू पाया। जाओ उनको देखो। ये पाकिस्तान का जब मुकाम बन गया दुनिया में, जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने पाकिस्तान के हवाले से एक डे भी बनाया, तो उस वक्त इन लोगों को तकलीफ हुई कि अब तो हमारी कोई स्पेस नहीं बचने वाली। अब तो आगे मार्च में सेनेट का इलेक्शन भी आने वाला है, अब तो हमारे हाथ में कुछ भी नहीं आने वाला। लिहाजा मुल्क के सारे डाकू चोर, सारे चोर उचक्के इकट्ठे हुए और उन्होंने एक दाढ़ी वाले मौलवी को साथ मिलाया, जिसके बातों में लोग आ जाते हैं, जिसकी अपनी एक फौज है। और मुल्क की ये लिबरल पार्टियां एक मौलवी के पीछे होकर खान के खिलाफ मैदान में आ गई। अभी जो सबसे पहला झटका लगा है पाकिस्तान दुश्मन मूवमेंट को, वो ये है कि जलील शरकपुरी साहब आपसे कुछ देर पहले पाकिस्तानी टीवी चैनल से बात कर रहे थे। वो कह रहे थे कि 25 से ज्यादा मेंबर पंजाब असेंबली उनकी मुलाकात हुई है उस्मान बुज़दार से। ये बुज़दार पर तनकीद करते हैं, इवन मैं खुद कई दफ़ा तनकीद करता हूँ, लेकिन बुज़दार इतना भी स्लो नहीं है। बुज़दार से उन्होंने मुलाकात की है, उन्होंने कहा है कि हम इस्तीफे नहीं देंगे, हम आपके साथ खड़े हुए हैं। जलील शरकपुरी साहब का ये भी कहना है कि 30 से ज़्यादा जो अरकान असेंबली हैं, सूबाई असेंबली, वो पीटीआई से राबते में हैं। हम ऐसी सियासत पर लानत भेजते हैं जो कि पाक फौज के खिलाफ हो, जो कि मुल्क के खिलाफ हो। हम आवाम का वोट लेकर आए हैं, इनके कहने पर हम इस्तीफा नहीं देंगे। तो ये पहली सूरत हाल है, ये पहला झटका है पाकिस्तान दुश्मन मूवमेंट को। दूसरा झटका पिंडी बॉय शेख रशीद। शेख रशीद जिसे पाकिस्तान में तो पसंद किया ही जाता है, लेकिन इंडिया की भी टांगे कांपती है शेख रशीद का नाम सुनकर। शेख रशीद को वजीर दाखिला बना दिया गया है। अब जो नवाज लीग के लोग हैं, एहसन इकबाल खास तौर पे, वो अपनी इस तरह से गुस्सा निकाल रहे हैं कि खान तो कहता था कि शेख रशीद को मैं चपड़ासी भी नहीं रखूंगा, अब उन्होंने शेख रशीद को वजीर दाखिला बना दिया है। मोहतरम एहसन इकबाल साहब, आप कहते थे कि हम जरदारी के पेट फाड़ कर पैसे निकालेंगे, हम जरदारी को सड़कों पर घसीटेंगे। एहसन इकबाल साहब, आपने जरदारी की जो एहलिया है साबिक वज़ीर आज़म, उनकी जो इंतहाई वर्गल तस्वीरें जो वायरल की,
اور پھر آپ نے بلاول بھٹو کے بارے میں جس طرح سے الفاظ استعمال کیے اور انہوں نے آپ کے بارے میں الفاظ استعمال کیے، جس طرح سے رانا ثناء اللہ کہتے رہے جب وہ پیپلز پارٹی میں تھے کہ مریم نواز اوور ٹائم لگاتی رہی ہیں کیپٹن صفدر کے ساتھ، یعنی انتہائی گندے الفاظ استعمال کرتے رہے، تو آپ کو تو ان باتوں پہ شرم نہیں آتی؟ آپ کو تو شرم نہیں آتی کہ آپ ایک ملے کے پیچھے، آپ ایک مولوی کے پیچھے چھپ گئے ہیں؟ لہٰذا جی شیخ رشید صاحب کو وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے اور اب اپوزیشن کی ٹانگیں کانپ رہی ہے۔ شیخ رشید سے جو بلاول کا ایک عشق ہے اور مریم نواز کے خلاف جس طرح سے وہ بولتے ہیں، اب خان صاحب نے جو اہم ٹاسک دیا ہے، میرے سامنے اس وقت جو خبر ہے کہ شیخ رشید کی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، خان صاحب نے خود بلایا ہے شیخ رشید کو اور یہ اہم قلمدان اجاز شاہ سے واپس لینے کے بعد شیخ رشید کو سونپا ہے۔ خان صاحب نے جو ملاقات میں الفاظ استعمال کیے ہیں، خان صاحب نے کہا ہے کہ قانون پر ہر صورت عمل درآمد ہونا چاہیے، پاکستان دشمن موومنٹ کی بینڈ بجا دو، اگر یہ کرونا وائرس سپریڈ کرتے ہیں، اگر یہ سڑکیں بلاک کرتی ہیں یا اگر یہ قانون ہاتھ میں لیتے ہیں تو آپ ان کی بینڈ بجا دیں۔ اب شیخ رشید کے پاس بے شمار جو ہیں پلس پوائنٹس ہیں، شیخ رشید بول اچھا لیتے ہیں، شیخ رشید سینئر سیاستدان ہیں، شیخ رشید پیپلز پارٹی کو اور نواز لیگ کو اندر سے جانتے ہیں، پھر ایک شیخ رشید ان دونوں پارٹیوں پر بھاری ہے، پھر شیخ رشید کو جب اتنا بڑا عہدہ مل چکا ہے تو وہ ان کو ویسے ہی فارغ کر دے گا۔ اب شیخ رشید کی جو ایک دھاڑ ہوتی ہے ان کے ترجمانوں پہ وہ بھاری ہوتی ہے۔ آج میں سن رہا تھا ان کے ایک نواز لیگ کی مریم اورنگزیب صاحبہ ہے، عجیب و غریب سی وہ شخصیت ہیں، اور جس طرح سے وہ بولتی ہیں یہ آٹا چینی گیس بجلی چور، یہ مطلب عجیب و غریب لوگ، عجیب و غریب سوچ، عجیب و غریب ان کے کام۔ تو اب جو نواز لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے ترجمان ہیں ان کا بھی امتحان شروع ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے شیخ رشید صاحب یہ بیان دے چکے ہیں کہ غلطی ہو گئی کہ نواز شریف ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، سارے سیاسی چودھری مر بھی جائیں تو مولانا فضل الرحمان کا کرڑا نہیں نکلے گا۔ اب سیاسی چودھری یہ جو انہوں نے مثال دی، میں جلدی کے ساتھ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ کو اچھا لگے گا۔ ایک گاؤں تھا، ایک گاؤں میں ایک مراسی رہتا تھا، مراسی آپ سمجھتے ہیں۔ اچھا، اس مراسی نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ یہ جو بڑے چودھری صاحب ہیں اگر ان کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کے بعد نیا چودھری کون ہوگا؟ اس کی والدہ نے کہا نکا چودھری۔ اس نے کہا اگر نکے چودھری کو کچھ ہو جاتا ہے تو کیا ہوگا؟ اس کی والدہ نے کہا ان کے جو چچا زاد بھائی ہیں وہ چودھری بن جائیں گے۔ اس نے کہا اچھا ان کے چچا زاد بھائی ملک چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو پھر چودھری کون ہوگا؟ والدہ نے کہا پھر ان کا چھوٹا بیٹا چودھری بن جائے گا یا بڑا بیٹا چودھری بن جائے گا۔ اس نے پوچھا اگر چھوٹا بیٹا اللہ نہ کرے کچھ ہو جاتا ہے اس کے بعد چودھری کون ہوگا؟ اس نے کہا ان کا کوئی اور گھر کا فرد ہو جائے گا۔ لہٰذا اسی طرح سے بات چیت چلتی رہی۔ مراسی نے کہا اگر وہ بھی فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بعد گاؤں کا نیا چودھری کون ہوگا؟ تو ماں نے تنگ آ کر کہا کہ بیٹا سارے چودھری بھی مر جان، اگر کوئی چودھری بھی نہ روے تو چودھری نہ بن سکتا، تو مراسی رانا میں۔ لہٰذا مولانا فضل الرحمان کو جو خواہش ہے کہ وہ ملک کے وزیر اعظم بنیں گے، ان کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہونے والی۔ ان کے اپنے لوگ ہی چھوڑ کر جا چکے ہیں، پھر شیخ رشید صاحب جو میدان میں آ چکے ہیں وہ ان پر بھاری ہوں گے۔ اور میرے خیال سے اس صورتحال میں جب یہ مشکل وقت ہے، ان گھٹیا لوگوں کو جو ملکی اپنے مفاد کے لیے ملکی مفاد کو پس پردہ ڈال رہے ہیں، لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے شیخ رشید بیسٹ آپشن ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔